प्रिंसिपल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल अवेलिया रिटायर्ड जनाब मुनीर अहमद साहब आज के इस खूबसूरत प्रोग्राम में हमारे दरमियान थोड़ी देर में तशरीफ़ फरमा होने वाले हैं। जो ही वो यहाँ हाल में तशरीफ़ फरमा हो, मैं आप सबसे मुल्तमस हूँ, गुजारिश करता हूँ कि अपनी मोहब्बतों का इज़हार खड़े होकर और भरपूर क्लैपिंग से उनको वेलकम करें और उनको ये एहसास हो इंशाअल्लाह हम उन्हें अपने दिलों में बसाए हुए हैं और इंशाअल्लाह उनकी मेहनतों का समर आज हम इस अज़म से ये जाहिर करते हैं कि आने वाले इम्तिहान में हम बहुत ज़बरदस्त कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट देंगे और स्कूल की रवायात को बरकरार रखते हुए इंशाअल्लाह 2026 के SSC 1 में भरपूर नताइज देंगे और गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल हवेलिया का जो नाम है वो रोशन करेंगे। आप सबकी बरकत तहरीरों में मोहतरम मुनीर साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है। मैं दिल की अथा गहराइयों से उनको यहाँ आमद पर खुशामदीद कहता हूँ। जनाब मुनीर अहमद साहब प्रिंसिपल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल हवेलिया हाल ही में जो रिटायर हुए, आपके साथ बड़ी वाबस्तगी, मोहब्बत, जुलूस, दिलचस्पी कि इस खूबसूरत प्रोग्राम में वो यहाँ तशरीफ़ फरमा हुए। जो आप जानते हैं ये प्रोग्राम उन बच्चों के एजाज़ में मुनक़िद किया जा रहा है जो इस साल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल से फारिग हो रहे हैं, मतलब ये उनका आखिरी साल है। वो इम्तिहान देंगे और इस इम्तिहान के साथ ही वो इस स्कूल के वो तालिब इल्म नहीं रहेंगे, साबिक तालिब इल्म में शुमार होगा। मैं मुख्तसर करूँगा आज की जो फेयरवेल सेरेमनी, इतनी खूबसूरत सेरेमनी जो 9th क्लास के तलबा ने, 9th क्लास के टीचर्स ने, क्लास टीचर्स ने मुनक़िद किया है। इंशाअल्लाह हम उनके लिए दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी के अगले मैदानों में, अगले मरहलों में कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए। मैं आज का प्रोग्राम तिलावत कलाम पाक से बाकायदा बाज़ाब्ता शुरू करने के लिए मैं दावत देता हूँ ज़ैन अली क्लास 9 से वो आएँ और अपनी खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कलाम पाक से इस प्रोग्राम का बाबरकत आगाज़ करें। इंशाअल्लाह ऐसा मेरी क्लास 9 सिल्वर अपनी खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कलाम पाक से इस बाबरकत महफ़िल का आगाज़ कर रहे थे। ज़िक्र खुदा करे, ज़िक्र मुस्तफ़ा न करे, मेरे मुँह में हो ऐसी ज़बान खुदा न करे। तिलावत के बाद मैं नात रसूल मकबूल के लिए दावत देता हूँ 9th C ग्रेड की तालिब इल्म एहसन अली। जज़ाकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ज़बरदस्त एहसन अली ने अदिया नात पेश किया। अज़ीज़ तलबा, आप जानते हैं कि आज का प्रोग्राम क्लास 9th के तलबा, क्लास 9th के क्लास टीचर्स ने उन बच्चों के एजाज़ में मुनक़िद किया जो यहाँ अपने 5 साला जो तालीमी सफ़र था वो मुकम्मल करके यहाँ से फ़ारिग हो जा रहे हैं। ये मेज़बानी 9th क्लास के तलबा ने और टीचर्स ने आपके एजाज़ में प्रोग्राम मुनक़िद किया, मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। तो वो कैसे आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप यहाँ आए, बैठे और इस प्रोग्राम को 4 चांद लगाए। तो 9th क्लास की रिप्रेजेंटेशन करते हुए मैं जासिम अब्बासी से कहूँगा कि वो अपने ख्यालात के लिए तशरीफ़ लाएँ और 9th क्लास की तरफ से 10th क्लास के स्टूडेंट्स का और टीचर्स का शुक्रिया अदा करें। जासिम अब्बासी। जासिम ने अपनी मोहब्बतों का इज़हार किया अपने भाइयों के लिए और ख़ास तौर पर अपने लिए, क्योंकि ये जो आज जो मरहला है, ये सिलसिला है, इम्तिहानात सर पर है और ये इम्तिहानात न सिर्फ 10th के हैं, 9th के भी। उम्मीद है इंशाअल्लाह 9th के और साथ साथ 10th के गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जो है वो साबिक़ा रवायात बरकरार रखते हुए इंशाअल्लाह 2026 के एनुअल इम्तिहान में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाएगा। मैं जो 10th क्लास के चंद तलबा 10th क्लास की नुमाइंदगी करते हुए वो आज के इस मौके पर क्या कहते हैं, सबसे पहले मैं असल मुनीर 10th एशपर्ट से मुल्तमिस हूँ कि वो आए और इस प्रोग्राम के मौके पर अपने ख़िलाफ़ का अदा करें, उन दोस्तों का शुक्रिया अदा करें, उन टीचर्स का जिन्होंने मेहनत किया आपके साथ। तो आपकी भरपूर तालियों में असल मुनीर 10th एशपर्ट। वालेकुम आमीन वस्सलाम। ज़बरदस्त अंदाज में माशाअल्लाह असल मुनीर अपने ख़िलाफ़ का अदा कर रहे थे। 10th स्काई ब्लू से
चौधरी मोहम्मद अली अपने ख्यालात का इज़हार करने के लिए तशरीफ़ लाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर स्कूल में कोई प्रोग्राम हो, कोई फंक्शन हो और हमारे स्कूल का शाइनिंग स्टार, बेस्ट स्टूडेंट्स, बहुत ज़बरदस्त, मैं समझता हूँ कि शायद इससे पहले भी माशाल्लाह स्कूल ने ऐसे स्टार प्रोड्यूस किए हैं, लेकिन मेरा थोड़ा सा वक्त गुजरा है, तो अल्लाह ताला इसको मज़ीद कामयाबियाँ, और मैं समझता हूँ अल्लाह ताला इसको आखिरत में, दुनिया में हर जगह सुरखरू एक सितार, एक चांद बनता हुआ माशरे के लिए, कौम के लिए इंशाल्लाह ये रहेगा, इंशाल्लाह रहेगा। आप सबकी भरपूर तालियों में मैं नाम नहीं लूँगा, आप नाम बताएंगे मैं किसको बुला रहा हूँ जी, किसको बुला रहा हूँ? मोहब्बुल्लाह। आप सबकी भरपूर तालियों में मोहब्बुल्लाह तशरीफ़ ला दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बात बुरी लगी हो तो मैं माज़रत ख्वाह हूँ। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब का आमीन नासिर हो, और इन अशार के साथ इजाज़त चाहूँगा कि अब कभी बिछड़े तो शायद के ख्वाबों में मिले, अब कभी बिछड़े तो शायद के ख्वाबों में मिले, कि जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले। हमारे बाद महफिल में अफसाने बयां होंगे, हमारे बाद महफिल में अफसाने बयां होंगे, बहारें हमें ढूंढेगी न जाने हम कहाँ होंगे। वस्सलाम जी माशाल्लाह, ये थे हमारे स्कूल के शाइनिंग स्टार, ज़बरदस्त। उन्होंने 9th पे नंबर लिए। आप समझते हैं गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल को इन्होंने टॉप किया, और यही उम्मीद, यही ख्वाहिश इंशाल्लाह ये है कि न सिर्फ 10th के एग्ज़ाम में, और जिस तरह ये आप कैरियर के हवाले से कुछ बातें कर रहे थे, डिप्लोमा और डिग्री, तो मैं समझता हूँ, मेरी दुआ है, मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला इनको टॉप लेवल पर पहुंचने की, टॉप एग्जाम कैरियर चॉइस करने की अल्लाह ताला इनको तौफीक अता फरमाए। मैं आज का जो प्रोग्राम 9th क्लास के तलबा और असातिज़ा की तरफ से है, तो 9th क्लास के असातिज़ा की तरफ से नुमाइंदगी करते हुए मोहम्मद असद साहब से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपने भाइयों का, अपने दोस्तों का, अपने तालिब इल्मों का, ख़ास तौर पर मोहतरम प्रिंसिपल साहब यहाँ मौजूद है, उन्होंने गूने मसरूफियात में से वक्त निकाला। अल्लाह ताला इनको दराज उम्र, सेहत, अल्लाह ताला दुनिया में आखिरत में कामयाबियाँ। मैं इस मौजू पर असद साहब से मुल्तमस हूँ कि वो आएँ और अपने ख्यालात कर रहे हैं। असल दास्ता तुम हो। शुक्रिया। जिस तरह असद साहब ने फरमाया कि अजीज़ तलबा, ये सब रौनकें, ये सब खुशियाँ, ये सब एहतमाम आपके लिए हैं। मैं आज के इस मौके पर मोहतरम इंचार्ज प्रिंसिपल गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल अवेलियाँ जनाब मोहम्मद शुएब साहब से मुल्तमस हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। ख़ास तौर पर मोहतरम प्रिंसिपल मुनीर साहब को इस स्कूल में हम फिर वेलकम कहते हैं, और जो असद साहब ने जो फरमाया उसको मैं समझता हूँ कि अपने मज़ीद अज़म का इज़हार करते हुए अपने ख़यालात का इज़हार करेंगे मोहतरम शुएब साहब। अस्सलाम वालेकुम। टाइम निकाला, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। बहुत ज़बरदस्त अंदाज में मोहतरम शुएब साहब ने अपने ख्यालात का इज़हार किया। उनकी जो निचोड़ था बातों का यही कि तादाद, मिकदार, कुव्वत ये भी ज़रूरी है, लेकिन उन सब के साथ जो उन चीज़ों को आगे लेकर जाती है वो है खुलूस, आपका जज्बा, आपका मिशन। तो ये जज्बा, ये खुलूस, ये मिशन अगर आपका रहेगा, इंशाल्लाह आपकी जो मेहनत है वो कारगर होगी। मोहतरम खावर सुल्तान साहब, इम्तिहानात के सिलसिले में ख़ास तौर पर जो आपने हाल में कैसे बैठना है, जो पिछले साल के जो तजर्बात हैं इम्तिहानात के, वो थोड़ा सा आपके सामने बयान करेंगे। फिर मोहतरम प्रिंसिपल साहब की बात से पहले ये प्राइजेज़ है किन बच्चों के लिए हैं वो देंगे, और फिर आखिर में मोहतरम मुनीर साहब से मुल्तमस होंगे, वो बात करेंगे। जी खावर। बहुत शुक्रिया सर। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा बेटा, बीइंग अ कंट्रोलर ऑफ एग्ज़ाम, आपको इम्तिहानात के हवाले से कुछ जो ज़रूरी बातें हैं वो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि साबका जो इम्तिहानात हुए थे उसमें जो एक्सपीरियंसेस हमें गेन हुए हैं
پھر ان ایکسپیرینسز کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہے تاکہ دوبارہ ایسا کوئی مسئلہ پیش نہ آئے, ایسا کوئی پرابلم کریٹ نہ ہو جس سے ہمارے اسکول کی, ہمارے اسٹاف کی بےزتی ہو, انسلٹ ہو. اب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا سالانہ امتحان SSC اینول 1 2026 جو ہے وہ انشاءاللہ 31 مارچ سے منعقد ہو رہا ہے. اس میں جو ہے پہلا پیپر آپ کا انشاءاللہ اسلامیات کا ہوگا, غالباً اسلامیات کا ہوگا جی, اسلامیات کا پہلا پیپر ہو رہا ہے. تو اس میں جو ہے وہ سیٹنگ پلان کے مطابق ایز یوزول جس طرح سیٹنگ پلان آپ کا یہاں پہ لگائے جاتے ہیں رول نمبر, اسی حساب سے آپ نے بیٹھنا ہے. پہلے دن دیکھیں آپ بیٹا, آپ کو اچھی طرح پتہ ہے دا فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. اگر آپ پہلے دن اچھا امپریشن ڈالیں گے اسٹاف کے اوپر, ایکسٹرنل جو اسٹاف آیا ہوگا ڈیوٹی اسٹاف, تو اچھا امپریشن پڑے گا تو لاسٹ تک آپ کا وہی امپریشن رہے گا. تو اس حوالے سے یہ ضروری بات ہے کہ آپ نے ایڈیکیٹس اور مینرز کا بہت خیال رکھنا ہے. بیٹا پچھلی دفعہ پچھلے سال 2 سال پہلے ہمارے 10th کلاس کے بچوں نے فولڈر پیپر دینے کے بعد, جو بچہ پیپر کر لیتا ہے ٹائم سے پہلے 3 گھنٹے سے پہلے پیپر کر لیتا ہے, تو اس سے اگر وہ بیٹھنے کا کہتے ہیں, سپرنٹینڈنٹ صاحب کہتے ہیں جی 2 منٹ کے لیے انتظار کریں, سب سے پیپر میں لے رہا ہوں 2 منٹ انتظار کریں, تو ہمارے بچے جو ہے, کچھ بچے جو شرارتی ہوتے ہیں وہ فولڈر کے ساتھ سکیل کو بجاتے رہتے ہیں. سکیل کو بجاتے ہیں یا فولڈر کا جو ہیڈ ہوتا ہے نا, ہیڈ لوہے والا, وہ اسے بجانے سٹارٹ ہو جاتے ہیں. اور یہ کمپلین سپرنٹینڈنٹ نے ہمیں بھی کی تھی, مشتاق صاحب کو بتایا تھا, مجھے بھی بتایا تھا, ناصر صاحب کو بتایا تھا کہ آپ کے بچے جو ہے وہ پیپر دینے کے بعد ہم 2-4-5 منٹ کے لیے کہتے ہیں کہ جی تھوڑا سا صبر کریں, ہم پیپر آپ سے لیتے ہیں, تو اس دوران وہ 5-10 منٹ کے لیے صبر نہیں کرتے, تو ہمیں بہت زیادہ غصہ آتا ہے کہ ہمارا آرڈر اوبے نہیں کرتے. تو بیٹا یہ بہت ہی بری بات ہے, یہ جو ہے ٹھیک ہے نیگیٹو میں آتا ہے کہ یہ اگر آپ ان کی بات نہیں سنیں گے تو پھر ان کے پاس حربے ہیں, آپ کو کنٹرول کرنے کے بہت حربے ہیں ان کے پاس. پھر جب وہ آپ کو تنگ کریں گے, پھر آپ نے آ کے باہر کمپلین نہیں کرنی کہ جی ہم واش روم سے واپس آتے ہیں, پانی پی کے واپس آتے ہیں, ہمیں 5-5 منٹ تک ہماری انویسٹیگیشن ہوتی ہے سر سے پاؤں تک. سر ہمارے پاس تو چیٹنگ مٹیریل ہوتا ہی نہیں ہے, پھر بھی ہماری جو ہے نا ٹھیک سر سے پاؤں تک دیکھتے ہیں, انویسٹیگیشن ہوتی ہے. جب آپ انہیں تنگ کریں گے تو وہ آپ کو تنگ کریں گے. اس لیے ایڈیکیٹس اور مینرز کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے بیٹا. یہ میری ایڈوائس ہے کہ شروع سے آخر تک, پہلے پیپر سے لے کر آخری پیپر تک آپ لوگوں نے برائے مہربانی, ہمبلی آئی ریکویسٹ یو, کہ آپ لوگوں نے ایڈیکیٹس اور مینرز کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا پلیز, ٹھیک ہے. اس سے بہت اچھا امپریشن پڑے گا ان کے اوپر. اور پیپر دینے کے بعد جب پیپر آپ سالو کر چکے ہو, اس کے بعد برائے مہربانی, یہ آف دی ریکارڈ بات کر رہا ہوں, کہ بچے ہیں پرائیویٹ اسکولوں کے بچے بھی ساتھ آپ کے بیٹھے ہوں گے, ٹھیک ہے, آپ لوگ بھی ہوں گے. باہر جا کے لاسٹ ٹائم سر ایسے ہوا تھا, جس سعید صاحب جو ہیں انہوں نے بھی کمپلین کی تھی, سعید صاحب کی ایریا جو ہیں انہوں نے بھی کمپلین کی تھی کہ جی بچے باہر جو ہے ہمارے گھر کے فرنٹ پہ چیٹنگ مٹیریل پاکٹ جو ہے وہ بکھیرتے ہیں, ایسے پھینکتے ہیں باہر نکل کے. کتنی بری بات ہے یہ. ہم آپ لوگوں کو یہ صبح سے شام تک ٹھیک ہے سکھاتے ہیں, صبح سے لے کر 2 بجے تک یہ آپ کو سکھاتے ہیں, یہ ٹریننگ دیتے ہیں آپ کو کہ آپ باہر جا کے جو ہے ایسے بکھیریں. اگر اور کوئی بچہ بکھیر رہا ہے, اور کوئی بچہ ایسی شرارت کر رہا ہے, وہ آپ آ کے ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس پرائیویٹ اسکول کے بچے کو سمجھائیں, ٹھیک ہے, کاؤنسلنگ کریں اس کی کہ بیٹا ایسے نہیں کرنا, خود بھی نہیں کرنا, ان بچوں کے اوپر بھی آپ نے ٹھیک نظر رکھنی ہے, ٹھیک ہے. اور 2-3 سال پہلے اکثر بھائی اس بات کے گواہ ہیں کہ ہمارے ایک اسکول کا بچہ تھا, اس سے غلطی ہو گئی, ٹھیک ہے بیٹا. آپ مجھے پتہ ہے ہمارے بچے ایسے نہیں, الحمدللہ ہمارے بچوں کے اندر جو ہے اخلاقی لحاظ سے ہمارا بچہ بہت اچھے ہے, الحمدللہ. ہمیں فخر ہے اس چیز کے اوپر کہ ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ ہم اپنے بچوں کو اخلاقی لحاظ سے الحمدللہ ساتھ تربیت کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک بچے سے غلطی ہو گئی تھی, میں کہتا ہوں دوبارہ رپیٹ نہ ہو. وہ غلطی کیا تھی کہ ہمارے بچے اسٹاف آیا ہوا تھا, 2 ٹیچر یہاں پہ رہائش پذیر تھے, اسٹے کر رہے تھے, دور کے تھے. انہوں نے چھٹیاں ہو گئی تھیں اچانک سر, جلوس وغیرہ ہڑتالیں وغیرہ اسٹارٹ ہو گئی تھی عمران خان جب وہ PTI کا کوئی مسئلہ تھا. تو وہ 2 ٹیچر, ایک کا نام تھا جاوید صاحب اور دوسرے کا کوئی اور نام تھا. وہ بیچارے جو ہی چھٹیوں کا اعلان ہوا, انہوں نے اپنے کپڑے وغیرہ شاپر وغیرہ لے کے نکلنے لگے. پیپر تھا,
تو پیپر کے بعد ان بچوں نے آوازیں لگائیں, ان کے پیچھے آوازیں لگائیں. وہ تھوڑے معذور بھی تھے, جیسے ہمارے جوید صاحب تھوڑے ٹھیک ہے معذور ہیں, تو وہ بھی معذور تھے. تو بچوں نے آوازیں لگائیں, بچے کا میں نام لینا مناسب نہیں سمجھتا. تو انہوں نے اتنا غصہ انہیں آیا, انہوں نے کال کیا سپرنٹینڈنٹ صاحب کو کال کیا کہ نیکسٹ جو پیپر رہ گئے ہیں سر, یقین کریں ہم ڈیوٹی نہیں کرتے جب تک یہ ہمارا جو ہے ازالہ نہ کیا جائے گا. جب تک اس بات کا ازالہ نہ کیا جائے ہم اگلے پیپر میں آتے ہی نہیں ہیں, بالکل نہیں آتے. ہمارے ساتھ انہوں نے یہ بہیو کیا. تو کتنی بری بات ہے بیٹا, کتنا بیڈ امپریشن پڑتا ہے. اس لیے آپ سے دوبارہ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کا بہت خیال رکھنے ہیں, ٹھیک ہے. بار بار میں کہہ رہا ہوں کیونکہ ڈیورنگ دا پیپر پھر جب آپ لوگوں کے اوپر پریشر پڑتے ہیں نا, آپ کی فضول قسم کی جو حرکتیں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے جو پریشر پڑتا ہے آپ کے اوپر, پھر آپ باہر آ کے ہمیں کہتے ہیں, کمپلین کرتے ہیں سر ہمیں اندر جو ہے وہ اسٹاف خواہ تنگ کرتے ہیں. تو یہ اپنی بو یوز کا آپ لوگ جو بوتے ہیں وہ کاٹتے ہیں. اور اس کے بعد سیکنڈلی جو بات ہے وہ الیکٹرانک میڈیا اور پلس موبائل. الیکٹرانک میڈیا میں ہی آ جاتا ہے موبائل. تو موبائل کا یوز اور اس کے علاوہ کیلکولیٹر, سائنٹیفک کیلکولیٹر الاؤ نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور موبائل فون, آج کل موبائل فون کا بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے, ہر بچہ موبائل فون اپنے پاس رکھتا ہے. تو اس سلسلے میں بھی آپ نے احتیاط کرنی ہے. کوئی بھی بچہ موبائل ساتھ نہیں لائے گا. اگر موبائل پکڑا گیا, کسی قسم کا کیس بنا, UFM ہوا, ہم رسپانسیبل نہیں ہیں. میں اوپنلی کہہ رہا ہوں بالکل رسپانسیبل نہیں ہیں ہم لوگ. اس لیے موبائل ساتھ لانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کسی کی کوئی مجبوری ہے, کوئی مسئلہ ہے, تو آپ جو موبائل ساتھ لا رہے ہیں لا کے بابو صاحب کے پاس یا مشتاق صاحب کے پاس یا میرے پاس, ٹھیک ہے, جمع کروائیں. جمع کروا کے تب ہال کے اندر جانا ہے, ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ جی, جزاک اللہ. السلام علیکم. آپ کو امتحانات میں آپ کا رویہ کیسا ہونا چاہیے اس پر بات کر رہے تھے. میں مختصر یہ کہوں گا کہ بہت اچھے بچے اس اسکول میں ماشاءاللہ, جس طرح میں نے ابھی نام لیا محب اللہ کا, حسن منیر کا, بہت سارے بچے ہیں. جب ایسا رویہ بنتا ہے, میں یقین سے کہتا ہوں کہ ایک نمبر کی بھی یہ نقل نہیں کرتے ہیں, ایک ذرا نقل کی توجہ خواہش بھی نہیں ہوتی ہے. لیکن جب ماحول ڈسٹرب ہوتا ہے تو ان کے بھی نقصان خطا ہو سکتے ہیں. تو آپ کا جو رویہ ہوگا یہ پورے اسکول کو اس کو بہتر بنانے میں یہ کردار ادا کرے گا. تو میں اپنی باتیں بہت ہو چکی ہیں. یہ کچھ انعامات ہیں. سب سے پہلا انعام ہے یہ اٹینڈنس, جو پورا سال آپ لوگوں نے زبردست حاضری دی. تو سب سے پہلا انعام سر یہ بچے کا. میں انعام دینے کے لیے جی بچے سے پہلے میں محترم پرنسپل منیر احمد صاحب, جناب شعیب صاحب, اور اس کے ساتھ ساتھ میں مولانا اورنگزیب صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں, کہ اپنے بابرکت ہاتھوں سے ان بچوں کو جنہوں نے زبردست پورا سال کارکردگی کا مظاہرہ